आज मेरा वीडियो बनाने का मकसद है आँखों की एक ऐसी बीमारी के मुतालिक आगाही देना जिसकी अगर वक्त पर तशख़ीस हो जाए तो उसका इलाज 8 से 9 साल की उम्र तक मुमकिन है। मगर अगर खुदा न खास्ता वालिदैन अपनी लापरवाही की वजह से अपने बच्चों की आँखों का मुआयना बाकायदगी से नहीं करवाते तो बच्चा अपनी एक आँख की बीनाई से महरूम हो सकता है। तो आज का हमारा टॉपिक है एम्ब्लायोपिया यानी लेज़ी आई। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर ऑफ ऑप्टोमेट्री उज़मा फरीद। चलिए शुरू करते हैं आपकी आंखों की बात सिर्फ आपके साथ। जानते हैं कि एम्ब्लायोपिया क्या होता है। ये छोटे बच्चों का एक आम मसला है। एम्ब्लायोपिया उस वक्त होता है जब बचपन में एक या दोनों आंखों में बीनाई ठीक तरह से नशोनुमा नहीं पाती। इसे हम आम ज़बान में सुस्त आंख भी कहते हैं। बच्चे की बसारत ज़िंदगी के पहले चंद सालों में तैयार होती है, इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि जल्द अज एम्ब्लायोपिया की तशख़ीस या और इलाज करवा लिया जाए। एम्ब्लायोपिया की बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं, जिसमें सबसे पहली वजह स्ट्रैबिस्मस हो सकता है, जिसे आंखों का टेढ़ापन या भेंगापन भी कहते हैं। इसमें आंखें मुख्तलिफ सिमत की तरफ मुड़ी होती हैं। हो सकता है कि एक आंख सीधी हो जबकि दूसरी आंख ऊपर, नीचे, दाएं या बाएं की तरफ मुड़ी हुई हो। इसमें हम अलाइनमेंट टेस्ट और कवर अनकवर टेस्ट के ज़रिए बच्चे की आंखों की सीधे होने का पता करते हैं। उसके बाद दूसरी वजह रिफ्रैक्टिव एरर्स हो सकते हैं, जिसके लिए हम बच्चे का विजुअल एक्यूटी टेस्ट करते हैं और उससे हम उसकी ग्लासेस का सही नंबर निकालते हैं। तीसरी वजह कैटरेक्ट हो सकती है, यानी बच्चे को पैदाइशी तौर पर सफ़ेद मोतिया है, जिसकी वजह से बच्चे की आँख की नशोनुमा ठीक तरह से नहीं हो पा रही, बच्चा देख नहीं पा रहा। तो इसके लिए बच्चे की सर्जरी वक्त पर करवाना बहुत ज़रूरी है ताकि उस सफ़ेद मोतिये को निकाला जा सके। चौथी वजह टॉसिस हो सकती है, यानी आँखों की पलकें गिरी होना। अगर आँखों की पलकें आपके बच्चे के विजन के रास्ते में आ रही हैं तो ये बहुत ज़रूरी है कि वक्त पर टॉसिस का इलाज करवाया जाए और आँखों की पलकों को ठीक किया जाए ताकि उसकी विजन को बचाया जा सके। मॉडरेट और सीवियर केस जो टॉसिस का होता है, यानी आँखें अगर पूरी तरह से बंद हो रही हैं और आँखों की पुतली को कवर कर रही हैं तो बच्चा अपनी उस आँख की बीनाई से महरूम हो सकता है। वालिदैन के लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि बच्चे के बीनाई का टेस्ट कब होना चाहिए। तो ये बहुत ज़रूरी है कि तमाम बच्चों को उनकी चौथी सालगिरह या उससे पहले अपने माहिर अमराज़ चश्म के पास उनकी बीनाई की जांच के लिए लेकर जाया जाए। ख़ास तौर पे अगर उनके ख़ानदान में आँखों की बीमारियां मौजूद हैं, यानी पैदाइशी तौर पर सफ़ेद मोतिया ख़ानदानी तौर पर कोई उनकी फ़ैमिली हिस्ट्री है, या फिर आंखें कमज़ोर होने की या दूसरी आंखों की संगीन बीमारियों की फ़ैमिली हिस्ट्री है, तो बहुत ज़रूरी है कि वक्त पर उस बच्चे को माहिर अमराज़ चश्म के पास लेकर जाया जाए ताकि उसकी आंखों की मुआयना और तशख़ीस हो सके। एम्ब्लायोपिया के इलाज के लिए आमतौर पर बच्चे को उसकी कमज़ोर आँख इस्तेमाल करने के लिए मजबूर किया जाता है। ये बच्चे की मजबूत आँख पर पैच लगा दिया जाता है। कुछ केसेस ऐसे होते हैं जब बच्चा पैच इस्तेमाल नहीं कर रहा होता या तंग कर रहा होता है, तो उस केस में बच्चे की आंखों में कतरे डाल दिए जाते हैं, मेडिएटिक्स डाल दिए जाते हैं, जिससे बच्चे की जो स्ट्रॉन्ग आई है वो वीक हो जाती है और बच्चा अपनी कमज़ोर आंख को इस्तेमाल करने पर मजबूर हो जाता है। इसके अलावा बच्चे को ऐनक भी लगाई जा सकती है जो उसका नंबर लग रहा है। आमतौर पे ऐसा होता है कि कमज़ोर आँख में बीनाई को वापस मजबूत करने के लिए
کئی ہفتے بھی لگ سکتے ہیں یا مہینے بھی لگ سکتے ہیں۔ ایک بار جب بچے کی آنکھ میں اس کی بینائی واپس آ جائے تو اسے کچھ سالوں کے لیے پارٹ ٹائم پیچ لگانے کی ضرورت بھی پڑتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے تاکہ کہیں بچے کی جو آنکھ ہے وہ دوبارہ ریورس ایمبلائیوپیا کی طرف نہ جائے، اور کیونکہ اس کی کمزور آنکھ کا دوبارہ کمزور ہونے کے امکانات بھی ہوتے ہیں، اور بچے کی جو ہے ماہر امراض چشم کے ساتھ ریگولر جو اپوائنٹمنٹس ہیں ان کو وزٹ کرنا ان اپوائنٹمنٹس پہ بہت ضروری ہوتا ہے۔ بچے جب ہمارے پاس آنکھوں کا معائنہ کروانے کے لیے آتے ہیں تو سب سے پہلے ان کی نظر کا معائنہ کیا جاتا ہے، ان کا ویژول ایکیوٹی ٹیسٹ کیا جاتا ہے اور ریٹنوسکوپی کی جاتی ہے تاکہ یہ پتہ لگایا جا سکے کہ دونوں آنکھوں میں نظر کا فرق بہت زیادہ تو نہیں ہے، تو اگر وہ ہے تو سب سے پہلے اسے اسپیکٹیکل کریکشن دی جاتی ہے، اور اس اسپیکٹیکل کریکشن کے ساتھ اسے پیچنگ تھراپی کی طرف لے کر آیا جاتا ہے۔ پیچنگ تھراپی میں 6 گھنٹے کے لیے ہفتے میں 5 دن پیچ کیا جاتا ہے، جبکہ 2 دن کے لیے انہیں ریسٹ دیا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کا ریگولر معائنہ کرنا بھی بہت ضروری ہوتا ہے تاکہ بچے کو ریورس ایمبلائیوپیا سے بچایا جا سکے۔ پیچنگ کو ایک دم سے ختم نہیں کیا جا سکتا، آہستہ آہستہ اس کے پیچنگ آورس کو کم کیا جاتا ہے، ان کے گھنٹوں کو کم کیا جاتا ہے، اور پھر تاکہ اس کی دونوں آنکھوں کی نظر کو برابر کیا جا سکے۔ یہ ایک بہت ضروری سوال ہے کہ آئی پیچ کا انتخاب کیسے کریں اور اس کا استعمال کیسے کریں۔ آئی پیچ لگاتے ہوئے اس بات کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے کہ جب آپ کے بچے کی آنکھ پر پیچ لگا ہو تو وہ بچہ اوپر نیچے دائیں یا بائیں سے اس آنکھ سے دیکھ نہ رہا ہو، بلکہ وہ اچھی طرح سے بند ہو۔ آنکھ ہمارا ایک نہایت ہی نازک آرگن ہے، تو اس بات کا خیال رکھنا بھی بہت ضروری ہے کہ جو پیچ آپ استعمال کر رہے ہیں وہ کمفرٹیبل ہو اور ایک آرام دہ پیچ ہو تاکہ وہ بچے کو تکلیف نہ دے۔ آپ کسی قسم کی بیلٹ کا استعمال یا اسے مضبوطی سے باندھنے کے لیے کوئی اس طرح کی تکلیف دینے والی چیز کا استعمال نہیں کر سکتے۔ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ پیچ لگے رہنے کی وجہ سے بچوں کو اس جگہ پر خارش ہونے لگ جاتی ہے، یا وہ بہت زیادہ گم کا استعمال ہونے کی وجہ سے وہ جگہ تکلیف دینے لگ جاتی ہے، تو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ بچے کے لیے جو آنکھوں کا پیچ استعمال کر رہے ہیں اس کا سائز بدلتے رہیں تاکہ وہ بچے کو تکلیف زیادہ دیر تک لگانے کی وجہ سے نہ دیں۔ تو بچے کو اگر آنکھوں کا نمبر لگ رہا ہے، چشمہ لگ رہا ہے، تو پیچ کے ساتھ اس چشمے کا استعمال انتہائی ضروری ہے۔ بچے خاص طور پہ چھوٹے بچے کبھی بھی اپنی آنکھوں پر کوئی بھی چیز لگانا چپکانا بالکل بھی پسند نہیں کرتے، تو یہ والدین کے لیے ایک بہت ہی مشکل مرحلہ ہوتا ہے کہ بچوں کو اس پیچ پر کیسے رضامند کیا جائے۔ تو اس کے لیے سب سے بہترین حل یہ ہو سکتا ہے کہ اس کو پیچ لگانے کے بعد وہ کام کروایا جائے جسے وہ سب سے زیادہ خوشی سے کرتا ہے، جیسے کہ بچے کو پیچ لگانے کے بعد گیمز کھیلنے کی پرمیشن دی جائے تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ اسپورٹ ایکٹیویٹیز کریں، وہ کریں جسے وہ کر کے خوش ہوتے ہیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔